सीरिया में विद्रोहियों ने 24 सालों से चले आ रहे राष्ट्रपति बशर अल असद के शासन को उखाड़ फेंका है। सीरिया में 50 साल पुरानी असद परिवार की सरकार के पैर उखड़ने के बाद दुनिया भर की कई इस्लामिक कट्टरपंथी ताकतें भी खुश नजर आ रही हैं। अफगानिस्तान की तालिबान सरकार ने भी सीरिया के लोगों को बधाई दी है। तालिबान ने कहा कि असद के 24 साल पुराने तानाशाही शासन का अंत हो गया है। दरअसल सीरिया एक सुन्नी मुस्लिम बाहुल्य देश है, वहीं तालिबान कट्टर सुन्नी विचारों को मानने वाला है और सीरिया भी। बता दें कि अफगानिस्तान में तालिबान राज है और वहां शरिया कानून लागू है। सीरिया पर कब्जा करने वाला जुलानी भी सीरिया में शरिया कानून लागू करने की बात कर रहा है। रविवार को तालिबान विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर कहा कि सीरियाई सरकार के गिरने के बाद अब अस्थिरता और संघर्ष खत्म हो गया है। दूसरी तरफ अमेरिका ने भी इस तख्ता पलट को अत्याचार से आज़ादी बताया। बता दें कि हयात अल तहरीर अल शाम विद्रोही संगठन ने असद सरकार का तख्ता पलट किया है। ये संगठन अल कायदा से जुड़ा हुआ था, इसलिए अमेरिका ने इसे आतंकी संगठन घोषित कर रखा है। उधर असद सरकार का तख्ता पलट करने वाले संगठन HTS के नेता अबू मोहम्मद अल जुलानी की जीत के बाद उसकी पहली प्रतिक्रिया सामने आई है। जुलानी ने अपना विजयी भाषण राजधानी की उम्मयद मस्जिद से दिया और अपने इरादे लोगों के सामने साफ कर दिए। रविवार को अपने विद्रोही समूह हयात तहरीर अल शाम के राजधानी पर कब्जा करने के कुछ ही घंटों के बाद दमिश्क पहुंचे जुलानी ने उम्मयद मस्जिद में अपनी स्पीच दी। जुलानी ने ऐलान किया कि विद्रोहियों ने अत्याचारी बशर अल असद की सरकार को गिरा दिया है। जुलानी ने उम्मयद मस्जिद में इकट्ठा हुई भीड़ से कहा कि असद शासन ने अपने ही हजारों नागरिकों को अन्यायपूर्ण तरीके से और बिना किसी अपराध के कैद कर लिया है। हम सीरियाई लोग इस देश के असली मालिक हैं। हम लड़ते रहे हैं और आज हम इस चीज से नवाजे गए हैं। वहीं 2016 में अल कायदा से नाता तोड़ने के बाद से जुलानी ने खुद को ज्यादा उदारवादी नेता के रूप में पेश किया है। अमेरिका और बाकी पश्चिमी देश अब भी HTS को एक आतंकी संगठन मानते हैं। जुलानी पर अमेरिका ने $10 मिलियन अमेरिकी डॉलर का इनाम घोषित कर रखा है। कई कारण हैं। 2011 से वहाँ पे एक तरह से देखा जाए तो गृह युद्ध चल रहा था। पहले अपराइजिंग थी, अरब अपराइजिंग, जो प्रो डेमोक्रेसी के लोग थे वो लड़ रहे थे। फिर बाद में अल कायदा वहाँ पे आ गया, दाइश फिर आ गई। इन लोगों ने वहाँ पे खिलाफत कायम कर दी। वो कई साल रही, 2-3 साल, उसकी वजह से सब बर्बाद हो गया। इराक भी और सीरिया भी। फिर उसके अलावा ये भी था कि तब से इनका पूरा कंट्रोल तो था नहीं मुल्क के ऊपर। कभी कहीं प्रॉब्लम थी, कभी कुर्दिश की प्रॉब्लम थी, तो कभी ये मिलिटेंट ग्रुप इदलिब सिटी में काफ़ी स्ट्रांग थे। फिर इनका इंटरवेंशन बराबर रहता था। टर्की और इजराइल लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं बॉम्बिंग कर रही थी। इनके जितने वेपन डिपो थे उसको बहुत से अधिकतर को उसने डिस्ट्रॉय कर दिया था। फिर उसके अलावा ये था कि ये आतंकवादी जो ग्रुप हैं वो अपने को अब आतंकवादी नहीं कह रहे हैं, लेकिन इनका पास तो वही है तहरीर अल शम्स का। ये पहले जबहत अल नुसरा थी जो कि एक उसका ग्रुप था, अल कायदा का ग्रुप था। तो ये सारे लोग जो थे लगातार एक के बाद इंसिडेंट होते गए, ये कमजोर होते गए। रेवेन्यू था नहीं, स्टेट फेल हो चुकी थी और फिर सेना ने लड़ने से भी इनकार किया। अधिकतर लोगों ने, उनको लगा कि वो सेना अपने ही लोगों को मार रही है, तो वो उसमें डिसर्शन शुरू हो गया और उनका पतन हो गया। जुलानी ने सीरिया के लोगों से कहा कि एक नया सीरिया बनाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी, जो इस्लामी राष्ट्र के लिए प्रकाश स्तंभ होगा। बता दें कि सीरिया में असद सरकार का तख्ता पलट ईरान के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि असद को ईरान का समर्थन रहा है। अगर ये आतंकवादी ग्रुप इराक में आते हैं तो मैं समझता हूँ कि कोई खतरा बन सकता है। और वहाँ पे तेल की सप्लाई है, वहाँ पे एक दोबारा से अराजकता फैलती है, तो वो एक खतरे का विषय बन सकता है। और अगर ये सीरिया के अंदर सीमित रहते हैं और वहीं पे इनके आपस में झगड़े होते हैं या एक स्टेबल गवर्नमेंट बनाते हैं, तो इमीडिएट इतना खतरा नहीं होगा भारत को। हाँ, इससे पहले की जो हुकूमत थी वो सेकुलरिज्म पे विश्वास था उसका, हालांकि थे वो भी काफी डिक्टेटोरियल रिजीम थी, तानाशाह की तरह काम करते थे,
اب دیکھنا یہ ہے، لگتا ہے ایسا کہ ایک تاناشاہ کو دوسرا تاناشاہ تو کہیں ریپلیس نہیں کر رہا، اس بات کا خطرہ ضرور نظر آتا ہے. سر بات کریں امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کی، ٹرمپ کے بیان پہ ہماری لڑائی نہیں ہے، یہاں سے انترراشٹریہ پردھان کی جا سکتی ہے. دیکھیے، یہ ٹرمپ صاحب کو کوئی ضرورت نہیں لڑنے کی. ان کا کام میں سمجھتا ہوں کہ جو سنگٹھن تھے وہاں کے اوپر، تحریر الشمس جس نے بشر الاسد کو ہٹایا ہے سطح سے، انہی نے کر دیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کی بیسک پالیسی جو تھی رجیم چینج کی تھی، تو رجیم چینج ہو ہی گیا. اب ان کے مادھیم سے اب یہ دیکھنا ہے کہ آنے والی رجیم کے کس طرح کے سمبند ہوتے ہیں امریکہ کے ساتھ. سر پچھم ایشیا کے لیے اس کا کیا واقع ہو سکتا ہے؟ بہت بڑا اثر پڑے گا پشچم ایشیا پہ. پشچم ایشیا پہ ایک تو اثر اس کا سب سے زیادہ پڑے گا کہ عراق کے اوپر سب سے زیادہ. عراق بالکل اس کے بارڈر اس پہ ملتے ہیں، اور دوسری طرف لبنان کے اوپر بارڈر کے اوپر اثر پڑے گا. ایران کے اوپر بہت بڑا اثر ہے، کیونکہ جو ایران کی پالیسی تھی آرک آف ریسسٹنس کی، تو وہ تو بہت ہی کمزور، اس کو ایک بہت بڑا دھکا لگا ہے، اس لیے کہ حزب اللہ کافی کمزور نظر آ رہا ہے، لمبی لڑائی لڑ رہا ہے اسرائیل کے ساتھ. اب اس کی سپلائی سپورٹ بیس بھی کم ہو جائے گا، کیونکہ بیچ میں سیریا آ گیا. پہلے ان کی لگاتار سپلائی بنی رہتی تھی ایران کے ساتھ، ایران بایا عراق. دوسری بات یہ بھی ہے کہ حزب اللہ کا کمزور ہونا یہ سیریا کے لیے اور لبنان کے جو اپوزیشن گروپ ہے ان کے لیے تو وہ اچھی بات وہ لوگ اچھا سمجھتے ہیں، مگر ایران کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک نظر آتا ہے. اس بیچ اب سیریا میں ودروہیوں کے قبضے کے بعد یہ سوال اٹھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بھارت پر اس کا کیا اثر پڑنے والا ہے. سنیے ودیش معاملوں کے جانکار ویل اواد کا کیا کہنا ہے. انڈین سرکار میں تو ہر دیش میں، ہر دنیا میں، ہر سرکاری کے ساتھ میں تو دوستی بن رہا ہے. مطلب یہ طریقہ ہے پولیٹیکل انٹرنیشنل ریلیشن. سرکار آتے، سرکار جاتے، لیکن دیش کی بات بہت محبت ہے. تو انڈیا کافی سپورٹ کیا، ہیومینیٹیرین سپورٹ بھی کیا. سیرین مسئلہ کا حل، سیرین بائی سیرین فور سیرین، یہ تو انڈین پوزیشن ہے. کوئی یوتھ نہیں مانگ رہی، کوئی فورن انٹرونشن نہیں مانگ رہی. یو این چارٹر اپلائی کرنا چاہیے. لیکن شروع سے ہمارا دیش میں فورن انٹرونشن ہو گیا، اسرائیل اٹیک ہو گیا، لیبیا ایرانین آ گیا تھا، رشین بھی آ گیا، ترکش بھی آیا تھا، عرب فورسز بھی آیا. سب کو سیریا کے لیے توڑنے کے لیے تیار ہے. انڈیا مینٹین اے ڈسٹینس، یہ تو سب ساری دنیا کا معلوم ہو گیا. اس لیے ریلیشن ول ریمین. لیکن جو خطرناک ہے، جو یہ ابھی تو جب تک آئیس آیا تھا ادھر، پوری القاعدہ والی لوگ تھے وہاں پر سیریا کے اندر، وہ کافی ہندوستان والی لوگ بھی آیا تھا. یہ مطلب 200 کم سے کم 200 انڈین بھی آ گیا وہاں پر. اس لیے تھوڑا سے ڈر لگتا ہے یہ اٹ وڈ بی کیا ہب آف ٹیررزم. جہادسٹ کلچر شروع ہو گیا، جیسے افغانستان، عراق، ابھی سیریا بھی دوبارہ ہونا چاہیے. تو وی ڈونٹ نو اگر یہ تو سرکاری سیکولر آؤٹ لک ہے، ریلیجس آؤٹ لک ہے، کسی کو معلوم بھی نہیں ہے. کیونکہ جیسے بنگلہ دیش کر دیا تھا، جیسے افغانستان بھی کیا تھا، دنیا کا دیکھ رہے کے لیے پبلک اوپینین یہ دیکھ لو بہت مدرت ہے. لیکن ہم کو معلوم ہے یو کین چینج دا کلوتھس آف دا پرسن، لیکن باقی وہی ہے. دا پرسن ول ریمین دا سیم، آئیڈیولوجی از دا سیم. تو اس لیے ہم لوگ کہتے ہیں انڈیا شوڈ واچ اینڈ سی کوشسلی. یہ تو ٹیررزم نہیں ہونا چاہیے دوبارہ، کیونکہ انڈیا سب سے بڑے دیش میں، سب سے پہلے والے دیش میں، تو انہوں نے ڈرافٹ بھی کیا تھا کمپیکٹ فار کمپریہنسو فائٹ اگینسٹ ٹیررزم. تو یو این بھی جمع کیا تھا ڈرافٹ کے لیے، لیکن کسی کا ایکسپٹ نہیں کیا. تو اس لیے ٹیررزم، ریوائول آف ٹیررزم از آن دا کارڈ، بیکاز ویسٹڈ انٹرسٹ نیشن ان کے لیے دے یوز ٹیررزم ایز اے ٹول ٹو اچیو دیئر پولیٹیکل آبجیکٹو.